व्यूअर्स, ये जो मेरा आज व्लॉग है इकरा यूनिवर्सिटी के फैशन डिजाइनिंग डिस्प्ले पे है, जो उनका फाइनल थीसिस होता है स्टूडेंट्स का, फुल ऑफ ग्लैमर। ये जो आपका प्रेजेंटेशन है ये क्या है बेटा? ये थीसिस है, क्या है ये फैशन का फाइनल थीसिस डिस्प्ले है जो कि यहाँ पे प्रेजेंट हो रहा है। जो हमारे फर्स्ट जो 4 इयर्स की जो हमारी जर्नी होती है वो इस पे हमने सारा रिप्रेजेंट किया है। अपनी अपनी थीम्स, हमने डिफरेंट थीम्स के साथ हमने वर्क किया है। हर बंदे की अपनी अपनी थीम है और उनका क्या कहते हैं बैकग्राउंड है जो सारा इस थीम के। और ये वंस अ ईयर है, ये वंस अ ईयर है। तो बेटा ये माइल स्टोन जो है ये क्या है, जरा मुझे ले मैन की तरह से। जो माइल स्टोन ड्राइव है ना, ये चीज़ शो करिए डिटर्मिनेशन को, स्ट्रेंथ को, स्ट्रगल को, इन सारी चीज़ों को। तो इसीलिए मैंने ये नाम अपने फादर के लिए सजेस्ट, तो मैंने अपने फादर के ऊपर ये सारा थीसिस किया है। जो मेरे फादर हैं वो डॉक्टर है, लेकिन कुछ सर्कमस्टेंसेस की वजह से उनको अपना आगे वो फील्ड परस्यू नहीं कर सके। उन्होंने कंस्ट्रक्शन बिजनेस अपना स्टार्ट किया, तो उसमें उनको बहुत ज़्यादा अचीवमेंट। तो ये इट्स अ काइंड ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप भी है यंगस्टर्स के लिए। जी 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 ठीक। फैशन डिजाइनिंग की स्टूडेंट है जी जी फाइनल ईयर, तो ये फाइनल ईयर का थीसिस प्रेजेंटेशन है। तो ये क्या है बेटा थीम इसका? ये 3 डिज़ाइंस है। इसका जो थीम है वो है डुअलिटी पैराडॉक्स, कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन हार्ट एंड माइंड। एक में आपको नज़र आएगा एग्जैजरेशन ऑफ ब्रेन जो इमोशंस को क्लोज कर रहे हैं और ओवर थिंकिंग कुछ दिखा रहे हैं। एक में आपको नज़र आएगा एग्जैजरेशन ऑफ इमोशंस, आपको नज़र आएगा एग्जैजरेशन ऑफ इमोशंस जो ब्रेन बंद है उसमें, और यहाँ पे आपको बहुत ओवरलैप कर रहे हैं एक दूसरे को, बहुत इमोशंस एक दूसरे को ओवरलैप कर रहे हैं। तो ये मतलब मार्केटिंग एबल है? यस सर, ये वेरिएबल भी है और ये एक्सपेरिमेंटल भी है। जी क्या है आपका, ये क्या प्रेजेंटेशन है? was inspired from my horoscopic sign Leo, और मैंने उसके ट्रेड्स अपने गारमेंट्स में पुट इन किए हैं, जिसमें से जो मेन ट्रेड था दैट वाज सेल्फ ऑब्सेशन। सो मैंने शो किया कि हाउ ड्रामा क्वीन द लियो एम्बेलिशमेंट्स एंड ऑल। थैंक यू सो मच सर फॉर कमिंग। सर ये मेरी थीम इंस्पायर्ड है मेरी चाइल्डहुड नॉस्टैल्जिया से, माय इमेजिनरी वर्ल्ड। तो उसमें ये है सर कि मैं जब छोटी थी तो मेरी इमेजिनेशंस में मतलब रोज़ कोई ना कोई डिफरेंट स्टोरी होती थी। तो उन्हीं स्टोरीज़ में से मैंने अपनी एक फेवरेट स्टोरी पिक की है, और उस स्टोरी में ये था कि मेरे 3 कैरेक्टर्स होते हैं। मैं होती हूँ, मेरा बेस्ट फ्रेंड ड्रैगन होता है, और एक ईवल कैरेक्टर होता है जो मेरे ड्रैगन को किडनैप करके ले जाता है। तो ये तीनों गारमेंट्स। और ये फैशन डिजाइनिंग की स्टूडेंट है, तो डूइंग BS। तो ये आपका कंपलसरी होता है थीसिस? जी ये कंपलसरी, और फिर ये अप्रूव होता है? ये अप्रूव होता है बिल्कुल, ये हमारी फाइनल सबमिशन है। आपका बेटा क्या नाम है? इशरत राजिया। तो ये क्या ये शो कर रहा है? ये एक्चुअली मेरी थीम है अनयूजुअल ब्यूटी, और अनयूजुअल ब्यूटी को ये अनयूजुअल विच मीन्स कि लाइक आप ऐसी चीज़ें जो आपको नहीं अच्छी लगती, जो परफेक्ट नहीं लगती, उसको एज परफेक्शन मैंने शो किया है। इम्परफेक्ट चीज़ को एज परफेक्ट शो किया थ्रू डिफरेंट टेक्निक्स, थ्रू टेक्सटाइल, थ्रू एम्बेलिशमेंट। तो ये एक्सपेरिमेंटल है? एक्सपेरिमेंटल। और ये वैसे डिजाइन मतलब यहाँ तो यूज नहीं होते होंगे? यस, जो एक्सपेरिमेंटल ड्रेसेस होते हैं वो हम नॉर्मली नहीं यूज कर सकते। तो ये आपका BS का थीसिस है? यस जी। खरीदना चाहे या बाजार में मिलता है, या आप क्या मतलब मैं ये खरीदना चाहता हूँ फॉर एग्जाम्पल, तो उसमें हम ये होता है कि हम जो हमारे कस्टमर होते हैं हम उसकी डिमांड पे हम उसको देते हैं, बट उसको पे करना पड़ता है। या ज़रा पे तो करेगा, लेकिन डिमांड साइज। हाँ, अकॉर्डिंग टू देयर। और ये टेलरिंग आप खुद करते हैं? तो आप तो बेटा ये पहले मुझे मेल नजर आए, तो मेल स्टूडेंट कम होंगे। यस। तो ये क्या है बेटा? ये मेरा कॉन्सेप्ट जो है वो है दी अनब्रेकेबल। ओके। एक मदर और एक चाइल्ड का बॉन्ड है, जिसमें मैंने ये अपनी सारी प्राइमरी रिसर्च यूज़ की है। जो मेरी मदर के साथ मेरा बॉन्ड है, उसकी सारी मेमोरीज, और जो फर्स्ट गारमेंट है उसका कॉन्सेप्ट है कि कैसे एक मदर जो है कितने सेक्रीफाइसेस करती है उसको नरिश करने के लिए, बच्चे को पालने के लिए, कितने सेक्रीफाइसेस वो डील करती है, वो मैंने इस फर्स्ट गारमेंट में दिखाया है। जो ये थ्रेड्स बन किए हैं, इसका ये मीनिंग है कि वो उनकी नीड्स को पूरा कर। आप भी बेटा फैशन डिजाइनिंग? जी सर। थैंक यू। तो ये एंटरप्रेन्योरशिप
اس پہ ہو سکتی ہے؟ بالکل ہو سکتی ہے اس کے اوپر، کیونکہ یہ ٹیکنالوجی بیسڈ کام. اور یہ کپڑے یہ تو کافی ایکسپینسو آپ جیب سے پے کرتے ہیں؟ ایگزیکٹلی ہم یہ خود پے کرتے ہیں. یہ بلیک لیکوڈ میٹالک فیبرک جو ہے یہ میں نے رشیا سے منگوایا ہے، اور جو میرے یہ ریفلیکٹر فیبرکس ہیں یہ میں نے جو ہے کراچی سے منگوائے ہیں. اور یہ پھر آپ بیچ بھی سکتے ہیں؟ جی ایگزیکٹلی، اگر کوئی بائر یہ خریدنا چاہے تو ہم اسے. تو آپ کا کیا نام ہے؟ زنیرہ یاسمین. جو جنیرہ صاحبہ، یہ جو آپ کا ہے یہ تو ڈریس ویسے ایسا ڈریس ہے کہ لوگ پہنتے بھی ہوں گے بیل، اور یہ ٹیلرنگ یہ خود کرتے ہیں آپ؟ یہ سارا کام میں نے خود ہی کی ہے، اور ایون کہ میرے بیک ڈراپ وغیرہ وہ بھی سب میں نے خود ہی کام کیے، اور اس کا میں نے یہ بیک ڈراپ خود بنوایا ہے، کپڑے سب خود بنائے ہیں، ایون اوپر چھوٹی چھوٹی جو ڈیٹیلس ہیں وہ سب. یہ آپ کے سٹال کی بیٹا بڑی تعریف ہو رہی ہے. اب مجھے ذرا آپ، میں لے مین ہوں، یہ آپ کا نام؟ میرا نام مومنہ شفیق ہے، میں سچی اسٹوڈنٹ ہوں، اور میری کلیکشن کا ڈسپلے ہے، فائنل کلیکشن ڈسپلے. جو میری تھیم ہے وہ ہے دا آؤٹر لیئر الکائمی وچ از دا اسکن اینڈ دا ہیئر. اس کا کمبینیشن میں نے اس طرح دکھایا ہے. جو میرا پرسنل ایشو تھا وہ میں نے اپنی گارمنٹس کے تھرو اس طرح دکھایا کہ مجھے اسکیلپ پہ فنگس انفیکشن ہو گیا تھا اور ڈینڈرف تھا. تو میرے جو 5 مین ایلیمنٹس تھے وہ تھے اسکن، ایکنی، ٹیکسچرز، فنگس اور ہیئر فال. تو میں نے وہ اپنے گارمنٹ پہ اس طرح دکھایا ہے کہ میں نے لیٹکس یوز کیا ہے. جو میں نے اسکن بنائی ہے لیٹکس سے بنائی ہے، یہ میرے بیس اسکن ہے. اور جو میں نے اپنے ہیئر فال کا ٹیکسچر ایڈ کیا تھا، میں نے ویٹ فیلٹنگ کی تھی جس سے میرے ہیئر کا ٹیکسچر نظر آئے. اور وہ اس کو میں نے ایسے انکارپوریٹ کیا اپنے گارمنٹس کے اندر کہ میں نے اس کو وول کا ٹیکسچر ایڈ کیا، ہیئر فال کا ٹیکسچر ایڈ کیا اپنے گارمنٹ میں ایز اے ٹیکسٹائل. اب بیٹا میرا یہ ہے کہ یہ آپ کا فائنل تھیسس ہے، تو اس کے بعد آپ پھر اس کو کیا انٹرپرینور کیا کوئی اس کو مارکیٹنگ کریں گی؟ مارکیٹنگ کروں گی، کولیبس کروں گی ڈفرینٹ اسٹائلسٹ کے ساتھ یا جو بھی ماڈلز ہیں. اور میرا ایک لے مین کوشچن ہے، ظاہر ہے میرا فیلڈ نہیں ہے، کہ ایک عام بندے کو کیا فائدہ ہوگا اس سے، اس کے کیسے کام آئے گا؟ ڈفرینٹ لوگ کے ایکنیز ہوتی ہیں، اسکارز ہوتے ہیں، ان لوگوں کو اس سے اسٹرینتھ ملے گی تاکہ وہ بھی اپنی اسٹوریز بتا سکیں. اور جو میرے گارمنٹس ہیں نا وہ بالکل وداؤٹ کیمیکل یوز ہوئے ہیں، سنتھیٹک ہیں اور سسٹینیبل ہیں. تو اس میں کوئی ایسی چیز کیمیکل وغیرہ یوز نہیں. اگر آپ کو اسکن پہ الرجی ہے تو آپ پہن سکتے ہو، آپ کو نہیں ہوگی، کیونکہ میں نے ساری چیزیں گھر پہ خود بنائی ہیں، کوئی کیمیکل وغیرہ نہیں یوز ہوا. تو اس لیے آپ کو یہ ہیلپ فل ہوگا اگر آپ پہنیں گے، تو اگر کسی کو پرابلم ہو تو یہ چیز پہن سکتے ہیں. وش یو گڈ لک. تھینک یو. یہ میں اقرا یونیورسٹی میں ہوں اور میں یہاں پڑھاتا بھی ہوں ایک کلاس ونس اے ویک. اینڈ ان کا جو فیشن ڈیزائننگ ڈپارٹمنٹ ہے one of the best in South Asia, I can bet. جو the way they are taught and they design, چھوٹی پرائیویٹ یونیورسٹی ہے. یہ ان کا فائنل تھیسس ہے، مطلب ہے جیسے پولیٹیکل سائنس اکنامکس میں فائنل ڈگری کے لیے ایک تھیسس، اور یہ ڈیزائننگ ہے. اور انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ یہ ٹیلرنگ ڈیزائننگ یہ اسٹوڈنٹ خود کرتے ہیں، اور یہ آگے ان کے لیے ایک انٹرپرینورشپ کا بھی ذریعہ ہے. ایبسولوٹ میجورٹی گرلز ہیں، فیمیل ہیں، لیکن میل بھی ہیں، لیکن وہ اسٹوڈنٹس کم ہیں. سو آئی وش دیم گڈ لک.